बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हकीम लुकमान ने कहा, मैंने ज़िंदगी में 300 साल मुख्तलिफ़ दवाओं से लोगों का इलाज किया, मगर इस तवील तजर्बे के बाद मैंने सीखा कि इंसान के लिए सबसे बेहतरीन दवा मोहब्बत और इज़्ज़त है। किसी ने पूछा, अगर ये असर ना करे तो? वो मुस्कुराए और बोले, दवा की मिकदार बढ़ा दो। तल्लुक़ बाकी ना रहे मगर एहतराम बाकी रहना चाहिए। ये इंसान के म्यारी और ख़ानदानी होने की दलील और कसौटी है। एक ये जहाँ एक वो जहाँ, इन दो जहाँ के दरमियान बस फासला है एक सांस का। जो चल रही तो ये जहाँ, जो रुक गई तो वो जहाँ। घोड़े जितनी ताकत चाहते हो तो रोज़ चने खा लिया करो। जिस कौम को तारीख़ से कोई दिलचस्पी ना हो, उनके हाफ़िज़े कमज़ोर और मिजाज जज्बाती होते हैं। यही वजह है कि अपने लीडर के चुनाव में धोखा खा जाते हैं। अपनी सोच और सिमत को दुरुस्त रखें, कामयाबी आपके कदम चूमेंगी। गरूर और गफलत का नशा शराब से भी ज़्यादा होता है। जो इस नशे में मुब्तला हो जाता है वो जल्दी होश में नहीं आता। हज़रत अली। याद रखो, जब तक अपनी निजात का यकीन ना हो, किसी गुनहगार का मजाक ना उड़ाओ। एक इंसान अगर कुछ भी सोच सकता है तो वो उसको हासिल भी कर सकता है। मस्जिद से जूता चुराने वाले गरीब आदमी को निशान इबरत बनाने वाले जोशीले अवाम अरबों रुपए लूटने वाले की जूतियां सीधे करने में फ़ख्र महसूस करते हैं। मैंने अक्ल बेवकूफ़ों से सीखी, जिन अफ़ाल से वो घाटा उठाते हैं मैं उनसे परहेज़ करता हूँ। हकीम लुकमान। अगर हम अपनी मुसीबतों का तबादला कर सकते तो हर शख्स अपनी ही मुसीबत को गनीमत जानता। औरत को अपना आप उतार कर दिखा दो, यानी अपना बातिन जो तुम अंदर से हो, ना कि बाहर से। वो औरत तुम्हारी दीवानी हो जाएगी। तुम अपना मुस्तकबिल तो नहीं बदल सकते, लेकिन तुम अपनी आदत बदल सकते हो और तुम्हारी आदत ही तुम्हारा मुस्तकबिल बदलेंगी। अच्छे मिजाज की बेहतरीन खूबी ये है कि वो बुरे मजाज को बर्दाश्त कर लेता है। गुस्सा एक सुलगती हुई लकड़ी की मानद है जो दूसरों को जलाने से पहले खुद जलती है। नमाज 5 वक़्त और इखलाक 24 घंटे फ़र्ज है। इंसानी दिल एक ही मुसीबत, एक ही गम, एक ही बोझ सारी उम्र नहीं उठा सकता। करब भी रंग बदलता ही रहे तो काबिल बर्दाश्त रहता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके हमसाये को उससे तकलीफ़ हो वो मोमिन नहीं। किसी दोस्त को धोखा देकर ये मत समझना कि कितना बेवकूफ़ था, लेकिन ये सोचना कि उसका आप पर एतबार कितना था। एक ज़माना ऐसा भी आएगा कि लोग अपने रब को भूल जाएंगे। लिबास बहुत कीमती पहनकर बाज़ार में अकड़ अकड़ कर चलेंगे और इस बात से बेखबर होंगे इस बाज़ार में उनका कफन भी मौजूद है। हज़रत अली। सबसे अच्छी नाराज़गी वो है जो हल्की सी माजरत और मीठी सी मुस्कुराहट से दूर हो जाए। अगर उसे ये ज़ोम है कि तुम उसकी वजह से कामयाब हो तो हिम्मत करो और आगे निकल जाओ। अब उसे हैरान होने दो। मियाँ बीवी के रिश्ते में हार जीत का कोई पहलू नहीं होता। इस रिश्ते में लड़ाई का नतीजा नहीं निकला करते, बल्कि बग़ैर नतीजे की ही आपस में सुलह कर लेना इस रिश्ते का हुस्न है। कुछ बातों का जवाब सिर्फ खामोशी होती है और खामोशी बहुत खूबसूरत जवाब है। जब अकल आने लगती है तो शादी हो चुकी होती है। जब मोहब्बत की उम्र आती है तब बच्चे पालने पड़ जाते हैं। जब आराम का वक़्त आता है बीमारियां घेर लेती हैं
اور جب زندگی کی سمجھ آنے لگتی ہے تو موت آ جاتی ہے۔ آج کل گناہ گار صرف وہ ہے جو گناہ کرتا پکڑا جائے، باقی سب پاک صاف اور حاجی ہوتے ہیں۔ امام محمد تقی علیہ السلام نے فرمایا، 3 چیزیں انسان کو اللہ تعالیٰ کی رضامندی تک پہنچاتی ہیں: بہت زیادہ استغفار، نرم رویہ اور بہت زیادہ صدقہ دینا۔ مسلمان جو کچھ اگائے پھر اس میں سے کوئی انسان یا جانور یا پرندہ کھائے تو وہ اس کے لیے قیامت تک صدقہ ہوگا۔ ان بد دعاؤں سے ڈرو جو بول کر نہیں دی جاتی۔ محبت کے بغیر تعلق تو محض بوجھ ہوتا ہے، اور بوجھ زیادہ دیر بھلا اٹھایا کہاں جاتا ہے، پھینکنا ہی پڑتا ہے۔ جن کے پاس کوئی روڈ باڈل نہیں وہ سڑکوں پہ دھکے کھا رہی ہیں۔ الحمدللہ ہمارے پاس سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں۔ حضرت علی نے فرمایا، دنیا بدترین ہوتی جا رہی ہے برے لوگوں کے زیادہ ہونے سے نہیں بلکہ اچھے لوگوں کی خاموشی کی وجہ سے۔ کچھ لوگوں کے حصے میں چاہتے بانٹنے کا ہی کام آتا ہے، وصول کرنے کا نہیں۔ اپنے وہ ہوتے ہیں جن کو اپنوں کے درد کا احساس ہو، ورنہ حال چال تو راستے والے بھی پوچھ لیا کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اگر مجھے اپنی امت یا لوگوں کی تکلیف کا خیال نہ ہوتا تو میں ہر نماز کے لیے ان کو مسواک کا حکم دے دیتا۔ آج کل کے بچے میڈم کو واٹس ایپ پہ ایڈ کر لیتے ہیں، اور ایک ہم تھے سر یا میڈم اگر راستے میں کھڑے ہوتے تو 2 کلومیٹر گھوم کر دوسرے راستے سے گھر جاتے تھے۔ وہ جو پیدا ہوتے ہی زمین میں گاڑ دی جاتی تھی، وہ اب خود کو زندگی دینے والے اسلام سے آزادی چاہتی ہے۔ آپ لاکھ موٹیویشنل تقریر سن لیں، لیکن جو انرجی کسی گھٹیا سے رشتہ دار کے دیے ہوئے تانے سے ملتی ہے وہ کوئی اور چیز دے ہی نہیں سکتی۔ خدا کی جنت دنیا میں کبھی دیکھنے کا شوق ہو تو فقط ایک بار اپنی ماں کی گود میں کبھی سو کر دیکھنا۔ حضرت امام حسین۔ اچھے دوست کے ساتھ دھوکہ کرنا ایسے ہی ہے جیسے آپ نے ہیرا پھینک کر زمین سے پتھر اٹھا لیا ہو۔ سونا نرم ہو کر زیور بنتا ہے، مٹی نرم ہو کر کھیت بنتی ہے، آٹا نرم ہو کر روٹی بنتا ہے، اور آدمی کا دل نرم ہو تو انسان بنتا ہے۔ محنت سے آپ 3 چیزوں سے بچے رہتے ہیں: بے لطفی، بدی اور دوسرے کے آگے ہاتھ پھیلانا۔ جو پاک چیزیں ہم نے تمہیں بخشی ہیں انہیں بے تکلف کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو۔ امید کبھی نہ چھوڑنا، کل کا دن آج سے بہتر ہوگا انشاءاللہ۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دینا۔ تھینکس، فی امان اللہ۔